बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हमारा आज का लेक्चर 23 जुलाई 2020 जमात शशम उर्दू बरोज़ जुमेरात, सबक नंबर 10 शेख सादी के अक़वाल। आज हम लोगों ने सबक नंबर 10 की बुलंदख्वानी करनी है, तो इसलिए सब बच्चे अपनी अपनी किताबें खोल लें। सबक नंबर 10 शेख सादी के अक़वाल। मुश्किल अल्फाज हैं: बूस्तान, गुलिस्तान, फ़िक्री ताजगी, दानशो हिकमत, दस्तरख्वान, मुर्दार, सोहबत, हासिल। शेख सादी का असल नाम शरफुद्दीन था। इन्हें हकीम मशरिक़ के लक़ब से याद किया जाता है। सब बच्चे बेटा पेंसिल अपने हाथ में रखें, साथ साथ हम सवालों के जवाबात के निशान भी लगाते जाएंगे। वो मुअल्लिम अखलाक भी कहलाते हैं। सुल्तान साद जंगी के ज़माने में ईरान के शहर शिराज में पैदा हुए शेख सादी ने तवील उम्र पाई और अपनी ज़िंदगी का बेशतर हिस्सा सैरो सियाहत में गुजारा। शेख सादी रहमतुल्लाह अलैह ने शायरी भी की और नसर में भी लिखा। शायरी में इनकी मसनवी बूस्तान और नसरी किताबों में गुलिस्तान को बहुत ज़्यादा शोहरत और अहमियत मिली। ख़ास तौर पर गुलिस्तान अपनी फ़िक्री ताजगी और दानशो हिकमत की बिना पर अदब आलिया में शुमार की जाती है। दुनिया में पाई जाने वाली तकरीबन तमाम बड़ी ज़ुबानों में इसके तराजिम हो चुके हैं। तराजिम तर्जमा की जमा है तराजिम। हिकमतो दानिश से भरपूर इनके कुछ अक़वाल दर्ज हैं। नंबर 1, दुनिया का माल ज़िंदगी के आराम और सुकून के लिए है, ना कि ज़िंदगी माल जमा करने के लिए। उन्होंने कहा ये दुनिया का जो माल है ये ज़िंदगी आराम और सुकून गुजारने के लिए है, कि ज़िंदगी जो है आराम और सुकून से गुजरे, इसलिए नहीं है कि इसको जमा कर लिया जाए। नंबर 2, अगर तू दुनिया की नेमतों से फ़ायदा उठाना चाहता है तो लोगों पर एहसान कर, जैसे अल्लाह ने तुझ पर एहसान फरमाया। कि अगर तू दुनिया की नेमतों से लुत्फ़अंदोज़ होना चाहता है और कुछ उससे फ़ायदा उठाना चाहता है, जैसे अल्लाह ताला ने तुझ पर एहसान किया, अपनी नेमतों से नवाजा, वैसे ही तू लोगों पर एहसान कर। नंबर 3, 2 आदमियों की कोशिश बेफ़ायदा है। एक वो जिसने माल कमाया मगर खाया नहीं, दूसरा वो जिसने इल्म पढ़ा मगर इस पर अमल ना किया। कि चाहे ज़िंदगी में वो कितनी भी कोशिश करते रहें, उनकी कोशिश जो है हमेशा बेफ़ायदा रहेगी। जिसने सारी ज़िंदगी माल इतना कमाया, इतनी मेहनत की, लेकिन उसको इस्तेमाल ना किया, ना खाया, ना अपने बीवी बच्चों पे लगाया। और दूसरा वो शख्स जिसने इल्म हासिल किया और उस पर अमल ना किया। नंबर 4, बेअमल आलिम ऐसा है जैसे अंधे के हाथ में मशल। लोग इससे फ़ायदा उठाते हैं मगर वो खुद कुछ फ़ायदा हासिल नहीं कर सकता। ये एक आलिम है, पढ़ा लिखा है, लेकिन वो बेअमल है, यानी कि उस पर अमल नहीं करता। जो उसने पढ़ा, जो देखा, जो सुना, उस पर अमल ना करना, तो वो बिल्कुल ऐसे है जैसे एक अंधा नाबीना इंसान है और उसके हाथ में रोशनी है, मशल यानी कि रोशनी है कोई पकड़ी हुई, जिससे दूसरे लोग फ़ायदा उठाते हैं, वो देख सकते हैं उसको, लेकिन वो अंधा और नाबीना इंसान उसको नहीं देख सकता। बाकी लोग तो उससे फ़ायदा उठा रहे हैं, लेकिन वो खुद उस पर अमल ना करते हुए कोई फ़ायदा नहीं उठा सकता। नंबर 5 है दुश्मन के साथ बेमौका नरमी करना, इसे शेर बनाना है। यानी कि जो दुश्मन है, अगर वो आपके साथ कोई ज़्यादती कर रहा है, आप उसके साथ नरमी बरत रहे हैं, तो अपने दुश्मन को बढ़ावा दे रहे हैं, उसको शेर बना रहे हैं कि वो नेक्स्ट टाइम के लिए आप पर और ज़्यादा भरपूर हमला कर सके। नंबर 6, वो दुश्मन जो बज़ाहिर दोस्त हो, इसके दांतों का ज़ख़म ज़्यादा गहरा होता है। अब इंसान दुश्मन से तो बचता है कि मेरा दुश्मन है, कभी भी मुझे ख़त्म कर सकता है, मुझ पर हमला कर सकता है, लेकिन जो दोस्त होते हैं उनसे तो ऐसा नहीं उम्मीद रखी जा सकती। उन्होंने कहा जो दोस्त बज़ाहिर देखने में दोस्त हो लेकिन वैसे दुश्मन हो, उसके दांतों का ज़ख़म ज़्यादा गहरा होता है, क्योंकि वो चोट ज़्यादा बुरी तरीके से मार सकता है आपको। नंबर 7, दीवार के पीछे भी बात करते वक्त होशियार रह। हो सकता है दूसरी तरफ दुश्मन कान लगाकर सुन रहा हो,
کہ جب بھی کبھی بات کرو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ آہستہ آواز سے کرو. ہو سکتا ہے جو تمہارا دشمن ہے دیوار کے ساتھ کان لگا کر تمہاری باتیں سن رہا ہو. نمبر 8، آپ لوگوں نے یہ محاورہ بھی پڑھا ہوگا نا کہ آہستہ بولیں، دیواروں کے بھی کان ہوتے ہیں. تو اب دیواروں کے کان تو نہیں ہوتے، کہنے کا مقصد تو یہی ہے کہ کوئی سن رہا ہو. نمبر 8 ہے اگرچہ معاف کرنا اچھا ہے لیکن لوگوں کو ستانے والے کے زخم پر مرہم نہ رکھ. اب کہنا ہے کہ معاف کرنا، درگزر کر دینا بہت اچھی بات ہے، لیکن جو لوگوں کو ستاتا ہے اس کے زخموں پر مرہم نہیں رکھنا چاہیے. نمبر 9، بری عادت والا انسان اپنی بری عادت کی وجہ سے ہمیشہ مصیبت میں پھنسا رہتا ہے. جس انسان کی عادت اچھی نہ ہو، جیسے کہ چغلی کرنے والا ہے، اس کی عادت یہ بہت بری ہے اور اپنی اس عادت کی وجہ سے ہمیشہ اس پر کوئی نہ کوئی مصیبت آتی رہتی ہے. نمبر 10، بات اس وقت کر جب تجھے یقین ہو کہ اثر ہوگا، بے فائدہ بات کر کے اپنی قدر نہ گھٹا. اب شیخ سعدی اس اقوال میں لکھتے ہیں کہ اپنی بات اس وقت کرو جب تمہیں یقین ہو کہ سب تمہاری باتوں کو سن رہے ہیں. اس وقت بات نہ کرو جب بات کوئی سنے ہی نہ، آپس میں باتیں کر رہے ہوں تو آپ کی بات کوئی نہیں سنے گا. اس لیے جو بے فائدہ بات ہے اس وقت کر کر کے اپنی عزت اور اپنی قدر میں کمی نہ کرو. بات اس وقت کرو جب آپ کو نظر آئے کہ اس کا کوئی فائدہ ہوگا. نمبر 11، 10 آدمی ایک دسترخوان پر اکٹھے بیٹھ کر کھا سکتے ہیں مگر 2 کتے ایک مردار کو مل کر نہیں کھا سکتے. نمبر 12، سب سے بڑا بد نصیب وہ ہے جو لوگوں کو ستاتا ہے کیونکہ جب اس پر مصیبت پڑے گی تو کوئی اس کا دوست نہ ہوگا. اب جو انسان دوسروں کو ستاتا رہتا ہے، جب اس کو دکھ یا تکلیف آئے گی، کوئی مصیبت میں مبتلا ہوگا تو سب اس بات پر خوش ہوں گے کہ یہ ہمیں ستاتا تھا، اب اس پر مصیبت آئی ہے، اور کوئی اس کی مدد کرنے والا نہیں ہوگا، کوئی اس کا دوست نہیں ہوگا. نمبر 13، جو بری صحبت میں بیٹھتا ہے اس کی سوچ کبھی اچھی نہ ہوگی. صحبت، لوگوں کے درمیان کسی کے ساتھ رہنا. اب ان کا کہنا یہ ہے کہ جو لوگ برے لوگوں میں بیٹھتے ہیں، جن کی صحبت اچھی نہیں ہوتی، جن کی باتیں اچھی نہیں ہوتی. اب ایک عالم ہے تو وہ عالم میں ہی بیٹھے گا لوگوں میں اکٹھے ہو کے تاکہ علم کی باتیں کی جا سکیں، اور جو جوا کھیلنے والے جواری اور وقار لوگ ہیں ان کے اندر جا کر وہی آدمی بیٹھے گا جو ویسا کام کرنے والا ہے. اب ظاہر ہے 10 آدمی جوا کھیل رہے ہیں، ان کے درمیان میں جو بیٹھا ہوا ہے وہ 1 دن 2 دن 3 دن بیٹھے گا، آخر وہ بھی وہی صحبت اختیار کر لے گا اور وہ بھی وہی کام کرنا شروع کر دے گا. تو اس لیے کہتے ہیں کہ جو بری صحبت میں بیٹھتا ہے یا برے لوگوں کے ساتھ جس کا اٹھنا بیٹھنا ہے تو اس کی سوچ بھی یقیناً گھٹیا ہی ہوگی. نمبر 14، حاسد کے لیے بد دعا کرنے کی ضرورت نہیں، وہ تو پہلے ہی حسد کی آگ میں جل رہا ہے. حسد کرنے والا یعنی کہ دوسروں کو دیکھ کر جلنے والا، کسی کی ترقی کو دیکھ کر جلنے والا، کسی کی دولت کو دیکھ کر جلنے والا، تو کسی کی خوشی کو دیکھ کر جلنے والا، تو اس کو حاسد کہا جاتا ہے. جو حسد کرے یعنی کہ دوسروں کی چیز برداشت نہ کر سکے اور اس پر یعنی کہ اندر ہی اندر کٹتا رہے. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ جو حاسد ہے اس کے لیے دعا کرنے کی ضرورت نہیں ہے، وہ تو پہلے ہی بیچارہ اپنے حسد کی آگ میں جل رہا ہے. نمبر 15، کتا دنیا کی ذلیل ہستی شمار ہوتا ہے مگر حق شناس کتا ناشکر انسان سے بہتر ہے. اب انہیں کتا جو ہے دنیا کی ذلیل ہستی شمار ہوتا ہے مگر حق شناس جو حق کو پہچاننے والا ہے کتا، وہ ناشکرا جو شکر نہیں اللہ تعالیٰ کا ادا کرتا، اس انسان سے جو کتا ہے وہ بہتر ہے. تو اس کو پڑھیں، اس کو سمجھیں اور اس پر عمل کرنے کی بھی کوشش کریں. تو شیخ سعدی جو ہیں یہ ان کے اقوال جو ہیں بہت اچھے ہیں. اب جو آگے اس کی مشق کی طرف ہم جاتے ہیں، مختصر سوالوں کے جواب دیں. شیخ سعدی کا اصل نام کیا تھا؟ اب اس چیپٹر کے بالکل شروع میں آ جائیں، فرسٹ لائن دیکھیں اس کی. شیخ سعدی کا اصل نام شرف الدین تھا. یہ سوال نمبر 1 ہے، اس کا جواب ہے، اس کا نشان لگا لیں. شیخ سعدی کا اصل نام شرف الدین تھا. آگے شیخ سعدی کو کس لقب سے یاد کیا جاتا ہے؟ دیکھیں یہی لائن میں ایک لفظ چھوڑ کر انہیں حکیم مشرق کے لقب سے یاد کیا جاتا ہے. سوال نمبر 2 ہے یہ، انہیں حکیم مشرق کے لقب سے یاد کیا جاتا ہے. ٹھیک ہے، سوال نمبر 2 ہو گیا. سوال نمبر 3، انہیں حکیم مشرق کے علاوہ اور کیا کہا جاتا ہے؟ تو بالکل جہاں پہ سوال نمبر 2 ختم ہوتا ہے اس کے
आगे ही है, उसके में सिर्फ हम इन्हें लगाएंगे। इन्हें मुअल्लिम इखलाक भी कहते हैं, वो मुअल्लिम इखलाक भी कहलाते हैं, ये भी ठीक हो सकता है। ठीक है, सवाल के अंदर से भी हम ले सकते हैं, इन्हें हकीम मशरिक के अलावा मुअल्लिम इखलाक भी कहते हैं। ठीक है, ये सवाल नंबर 3 हो गया आपका। उन्होंने अपनी ज़िंदगी का बेशतर हिस्सा किस काम में गुजारा, सवाल नंबर 4 है। तो जहां हमारा सवाल नंबर 3 ख़त्म होता है, उसके नीचे वाली लाइन में देखें दरमियान से, शेख सादी ने तवील उम्र पाई और अपनी ज़िंदगी का बेशतर हिस्सा सैरो सियाहत में गुजारा। अब ये देख लें कि इसके पहले ही पैराग्राफ में 4 सवालों के जवाब आ गए हैं। ठीक है, इस सबक के पहले पैराग्राफ में ही 4 सवालों के जवाब मौजूद हैं। सवाल नंबर 4 का जवाब यहाँ से है, शेख सादी ने तवील उम्र पाई और अपनी ज़िंदगी का बेशतर हिस्सा सैरो सियाहत में गुजारा। यहाँ तक सवाल नंबर 4 मुकम्मल हो गए हैं। आगे सवाल नंबर 5 है, शेख सादी की नज़्म व नसर की 2 किताबों के नाम बताएं। तो नीचे वाले पैराग्राफ के अंदर मौजूद है कि शायरी में इनकी मसनवी बूस्तान और नसरी किताबों में गुलिस्तान को बहुत ज़्यादा शोहरत और अहमियत मिली। ये सवाल नंबर 5 का जवाब है। ठीक है, अब हम लोग आते हैं सवाल नंबर 2, शेख सादी के अक़वाल खुशखत अपनी कापी में लिखें और ज़ुबानी याद करें। इस सवाल को आप लोगों ने लिखना नहीं है, वैसे इसको याद कर लें आप। सवाल नंबर 3 है, दर्ज-ए मुरक्कबात का मफ़हूम वाज़े करना है। तो उसके मफ़हूम को वाज़े करना है और चैप्टर के अंदर से मुश्किल अल्फाज के मायने भी मैंने लिखे हुए हैं। तो बोर्ड की तरफ चलते हैं, ज़रा पहले मुश्किल अल्फाज के मायने और उसके बाद मुरक्कबात का मफ़हूम वाज़े करते हैं। अल्फाज, मानी, बूस्तान किताब का नाम है, ये गुलिस्तान, बागीचा, गुलिस्तान भी उनकी लिखी हुई किताब है और बूस्तान भी। फिक्री ताजगी, उम्दा फिक्र, दानशो हिकमत, अकल और दानाई, दस्तरखान वो कपड़ा जिस पर बैठकर खाना खाया जाता है, मुर्दार मरा हुआ, सोहबत दोस्ती, हासिद हसद करने वाला। अब मशकी सवालात में सवाल नंबर 3 था, दर्ज-ए का मफ़हूम वाज़े करें। हकीम मशरिक, मशरिक का अक्लमंद, दाना, मौलम इखलाक, इखलाक की बातें सिखाने वाला, हिकमत व दानिश, अक्लमंदी और दानाई, अदब आलिया, आला अदब, सैर व सियाहत, दूसरे मुल्कों की सैर और सफ़र करना। आगे है सवाल नंबर 4, दर्ज-ए के मायने लिखें। मायने हम साथ कर चुके हैं, ये भी वही हैं, माल, दौलत, सोहबत, दोस्ती, हक़शनास, हक को पहचानने वाला, दानिश, अक्लमंद। सवाल नंबर 5 है, दर्ज अल्फाज के मुतज़ाद लिखें। दर्ज अल्फाज के मुतज़ाद हैं दुनिया, आखिरत, दोस्त, दुश्मन, बदनसीब, खुशनसीब, मुसीबत, आसाइश, बेअमल, बाअमल। ये सवाल नंबर 5 था। आगे है सवाल नंबर 6, सबक शेख सादी के अक़वाल पेश नज़र रखते हुए दुरुस्त जवाब की निशानदेही करें। नंबर 1 है, बुरी सोहबत में बैठने वाले की क्या चीज़ अच्छी नहीं होती, सोच। दुश्मन के साथ बेमौका नरमी करना उसे क्या बना देता है, शेर। कौन दुनिया की जलील हस्ती शुमार होता है, कुत्ता। किसी के लिए बद्दुआ करने की ज़रूरत नहीं, हासिद के लिए। किसके लिए बद्दुआ करने की ज़रूरत नहीं, हासिद के लिए। हासिद ठीक होगा इसका ऑप्शन। लोगों को सताने वाला क्या है, बदनसीब। शेख सादी कहाँ पैदा हुए, शिराज में। सवाल नंबर 7 है, दर्जा अल्फाज को जुमलों में इस्तेमाल कीजिए। तो जुमले बनाए हुए हैं, मशाल, इल्म की मशाल हमेशा जलती रहेगी। नेमत, पानी अल्लाह ताला की बहुत बड़ी नेमत है। कदर, वक्त की कदर करो। लक़ब, शेख सादी को हकीम मशरक का लक़ब मिला। हासिद, हासिद अपनी हसद की आग में खुद जलता है। सवाल नंबर 8 है, मुनासिब लफ्ज़ की मदद से खाली जगह पुर करें। दुनिया का माल
دنیا کے آرام و سکون کے لیے ہے۔ بے عمل عالم ایسا ہے جیسے اندھے کے ہاتھ میں مشعل۔ پھر ہے بے فائدہ بات کر کے اپنی قدر نہ گھٹا، دو کتے ایک مردار کو مل کر نہیں کھا سکتے۔ اگر تو دنیا کی نعمتوں سے فائدہ اٹھانا چاہتا ہے تو لوگوں پر احسان کر۔ سوال نمبر 9 ہے متلازم یا گروہی الفاظ کے بارے میں آپ پہلے سیکھ چکے ہیں۔ درج ذیل الفاظ کے متلازم لکھیں۔ متلازم ہوتے ہیں اس سے ریلیٹڈ، اس سے ملتے جلتے جو الفاظ ہوتے ہیں وہ۔ اب دیکھیں جیسے کہ بادل ہے، بادل کے لیے ہم استعمال کریں گھٹائیں، بارش، قطرے، اولے وغیرہ۔ اب یہ اس کے متلازم ہیں، یعنی کہ بادل سے کیا کیا ہوتا ہے۔ پھر ہے بازار، بازار میں کیا ہوتا ہے؟ دکانیں، چیزیں، خریدار اور بہت ساری چیزیں بھی ہوتی ہیں، چیزوں کے نام بھی ہم لکھ سکتے ہیں۔ پھر ہے جنگ، جنگ میں فوجی، توپیں، ٹینک، گولہ بارود، طیارے، اسلحہ۔ پھر ہے پہاڑ، پہاڑ میں پتھر، معدنیات، چشمے، شادی، شادی میں باراتی، بینڈ باجے، مہمان، دولہا، دلہن۔ ٹھیک ہے، تو یہ ہوتے ہیں متلازم یا گروہی الفاظ۔ یہ تھا ہمارا سبق نمبر 10 جو مکمل ہو چکا ہے۔ اب اس کی ہم ڈائری دیکھ لیتے ہیں۔ 23/7 بروز جمعرات سبق نمبر 10 کی بلند خوانی کرنی ہے آپ لوگوں نے۔ 24/7 یعنی کہ بروز جمعہ اس کے مشقی سوالات کرنے ہیں۔ سوالوں کے جواب جو ہیں وہ نوٹ بک پر لکھ رہے ہیں، باقی جو کام ہے سارا بورڈ پر کیا ہوا، یہ نوٹ بک پر لکھنا ہے آپ لوگوں نے۔ 25/7 ہفتہ مضمون والدین کی خدمت یاد کرنی ہے۔ یہ تھی ہماری آج کی ڈائری۔ تو آپ لوگوں نے اس کو اچھی طریقے سے لکھنا ہے، رائٹنگ اچھی ہونی چاہیے، اور اس کے بعد جو ہے اس کو یاد بھی کرنا ہے۔ یہی ہماری آج کی ڈائری تھی۔